बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। इराक में अमेरिकी फौजी अड्डे पर ड्रोन और रॉकेट से हमला। इराक के फौजी अड्डे ऐन अल असद पर 2 ड्रोन तैयारों ने हमले की कोशिश की, ताहम फजाई दफाई निजाम ने बर वक्त जवाबी कार्रवाई करते हुए बारूदी ड्रोन को तबाह कर दिया, जबकि एक रॉकेट फौजी अड्डे में गिरा। आलमी खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक मगरबी सूबे अंबार में ऐन अल असद फौजी अड्डे के फजाई दफाई निजाम ने 2 बारूदी ड्रोन तैयारों को मार गिराया। एक रॉकेट भी नामालूम मकाम से फौजी अड्डे के अंदर आ गिरा। ये फौजी अड्डा अमरीकी फौजियों के जेर इस्तेमाल है और इस वक्त भी यहाँ अमरीकी फौजी मौजूद हैं। तालिबान का अफगानिस्तान के 5 अहम अजला का कंट्रोल हासिल करने का दावा। तालिबान ने अफगानिस्तान के मुख्तलिफ सूबों के 5 अहम अजला का हुकूमती फोर्सेस से कंट्रोल हासिल करके अपनी अमलदारी कायम करने का दावा कर दिया। आलमी खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान के तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने अपनी सिलसिलावार ट्वीट्स में लिखा कि जाबिल और जगान गजनी और नूरस्तान के अहम अजला का कंट्रोल हुकूमती फोर्सेस को पसपा करके हासिल कर लिया गया है। इस तरह मजमूई तौर पर 9 अजला पर तालिबान की मुकम्मल हुक्मरानी कायम हो चुकी है। पाक बहरिया के जहाज PNS सैफ का मैरीटाइम सिक्योरिटी पेट्रोलिंग के दौरान जिबूती का दौरा। पाक बहरिया के जहाज PNS सैफ का रीजनल मैरीटाइम सिक्योरिटी पेट्रोल पर तैनाती के दौरान जिबूती का अहम दौरा। जिबूती बंदरगाह आमद पर मेजबान बहरिया ने पाकिस्तान सफारती हुकाम के हमरा पाक बहरिया के जहाज का पुरजोश इस्तकबाल किया। PNS सैफ के इस दौरे से दोनों मुल्कों बिलखसूस बहरी अफवाज के मबैन ताल्लुकात और मुश्तरका ऑपरेशन की सलाहियतों को फरोग मिलेगा। ईरान में सदारती इंतखाबात की गहमा गहमी जारी है। तेहरान में सदारती मुबाहिसे का पहला दौर मुनक्किद हुआ, जिसमें 7 उम्मीदवारों ने शिरकत की। ईरान के सरकारी टेलीविजन पर सदारती मुबाहिसा 3 घंटे तक जारी रहा। हर उम्मीदवार से 3 सवालात पूछे गए। तमाम उम्मीदवारों ने खराब मैशियत को बुनियादी मसला करार दिया और बेहतरी के लिए अलग अलग मंशूर भी पेश किए। असूली और इस्लाह पसंदों के कैंप से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों ने एक दूसरे को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। 18 जून को इंतखाबात से कबल मजीद 2 सदारती मुबाहिसों का इनकाद होगा। कनाडा में बच्चों की इज्तिमाई कब्रों की तहकीकात करवाई जाएं। अक़वाम मुत्तहिदा ने कनाडा और वेटिकन में कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में बच्चों की इज्तिमाई कब्रों के बारे में तहकीकात का मुतालबा कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के शोबे के माहिरीन ने कनाडा और वेटिकन से मुतालबा किया है कि वो मगरबी कनाडा के एक मजहबी स्कूल से मकामी शहरियों के बच्चों की इज्तिमाई कब्रों के बारे में तहकीकात करें। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के इन माहिरीन ने कनाडा से ये भी मुतालबा किया है कि मकामी शहरियों के दूसरे स्कूलों के बारे में भी इसी तरह की तहकीकात इंजाम दी जाएं। सऊदी अरब से अहम खबर, हज के तरीकाकार का ऐलान आइंदा चंद रोज में किया जाएगा। सऊदी अरब के वज़राए सेहत व हज कोरोना वायरस के फैलाव के बायस दरपेश चैलेंजों की रोशनी में आइंदा चंद रोज के दौरान हज का तरीकाकार वाज़िया करेंगे। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक इस बात का ऐलान सऊदी अरब के कायम मकाम वज़ीर इत्तलात और नशरियात ने किया। सऊदी अरब के कायम मकाम वज़ीर इत्तलात और नशरियात ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि कोरोना वायरस में मुसलसल तब्दीली की वजह से हज का तरीकाकार वाज़िया नहीं हो सका। उन्होंने कहा है कि इस साल हज की हिकमत अमली वाज़िया न होने के कई इसबाब हैं, लेकिन सबसे अहम सबब कोरोना वायरस में मुसलसल तब्दीली और वैक्सीन की किल्लत है। अमेरिका हमारी आंखों के सामने तबाह हो रहा है। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा बयान जारी कर दिया। अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो बाइडन और उनकी इंतजामिया पर कड़ी नुक्ताचीनी करते हुए कहा है कि अमेरिका हमारी आंखों के सामने तबाह हो रहा है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका में होने वाले वस्त मुद्दती इंतखाबात अमेरिका की बका की जंग के मुतरादिफ हैं। आलमी खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक
نارتھ کیرولینا میں 1000 سے زائد افراد کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ امریکہ کی بقا کا انحصار ریپبلکنز کو ہر سطح پر جتوانے پہ منحصر ہے، جس کا آغاز آئندہ سال مڈ ٹرم الیکشن سے ہوگا۔ حکومت کا ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ جنوبی پنجاب کا سالانہ ترقیاتی پروگرام علیحدہ سے بنانے کا اعلان۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ لوگ عمران خان کو 2/3 اکثریت جتواتے تو ہم جنوبی پنجاب کو صوبہ بنا دیتے، لیکن پھر بھی ہم مایوس نہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا مزید کہنا تھا کہ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ جنوبی پنجاب کا سالانہ ترقیاتی پروگرام علیحدہ سے بنانے کا اعلان کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ ہم رہیں نہ رہیں، جنوبی پنجاب کا خواب اب کوئی چرا نہیں سکتا۔ کینیڈا میں قرنطینہ اور کرونا ٹیسٹ کی پابندی پر عمل نہ کرنے والوں کو 6 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ کینیڈا کی وفاقی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ بین الاقوامی ہوائی مسافر جو اپنے مطلوبہ کرونا ٹیسٹ لینے سے انکار کرتے ہیں یا جو قرنطینہ ہوٹل میں جانچ پڑتال کرنے سے انکار کرتے ہیں، انہیں اس جرم کے لیے 5000 کینیڈین ڈالر تک کے جرمانے کی سزا دی جا سکتی ہے۔ صدر گردوارہ پربندھک کمیٹی کا بھارت سے کرتارپور راہداری کھولنے کا مطالبہ۔ صدر پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی نے بھارت سے 15 ماہ سے بند کرتارپور راہداری کھولنے کا مطالبہ کر دیا۔ صدر گردوارہ پربندھک کمیٹی سردار سنتونت سنگھ نے اپنے بیان میں کرتارپور راہداری کھولنے اور دربار بابا گرو نانک کرتارپور میں ویکسینیشن سینٹر کے قیام پر حکومت پاکستان اور وفاقی وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا یوم ماحولیات پر چینی صدر کے پیغام پر اظہار تشکر۔ وزیر اعظم عمران خان نے یوم ماحولیات پر چینی صدر شی جن پنگ کے پیغام پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ چینی صدر کا پیغام موسمیاتی چیلنجز سے نمٹنے کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ چینی صدر کی ماحولیاتی تبدیلی کے خلاف کاوشوں کے محترف ہیں، جبکہ ایکو سسٹم کی بحالی کے لیے چینی صدر کے تعاون کی پیشکش کو سراہتے ہیں۔ کرونا وائرس کی بھارتی قسم نے برطانیہ کو جکڑ لیا اور صرف ایک ہفتے میں مریضوں کی تعداد 70% بڑھ گئی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں برطانیہ میں 5765 افراد وائرس سے متاثر ہوئے، جبکہ گزشتہ ہفتے کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 3398 تھی۔ خیال رہے کہ کرونا وائرس کی بھارتی قسم کے باعث برطانیہ میں 21 جون سے لاک ڈاؤن اور پابندی ختم کرنے کا روڈ میپ بھی خدشات کا شکار ہو گیا ہے۔ وفاقی تعلیمی اداروں میں پہلی سے چوتھی، چھٹی، ساتویں کلاس کے طلبہ کو بغیر امتحانات پروموٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق وفاقی سرکاری تعلیمی اداروں کے طلبہ کے لیے بڑی خبر ہے کہ حکومت نے پہلی سے چوتھی اور چھٹی، ساتویں جماعت کے طلبہ کو بغیر امتحانات پروموٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ 5ویں اور 8ویں کے طلبات کے امتحان لیے جائیں گے۔ اس حوالے سے وزارت تعلیم نے منظوری دے دی ہے۔ سندھ کے سرکاری ملازمین کو 3 دن میں ویکسینیشن کروانے کی حتمی وارننگ۔ نیوز رپورٹ کے مطابق صوبائی محکموں کے ملازمین کو 3 دن میں ویکسینیشن کروانے کی حتمی وارننگ جاری کر دی گئی اور تمام محکموں کے ملازمین کو کورونا ویکسینیشن کارڈ جمع کروانے کا حکم نامہ جاری کر دیا گیا۔ دوسری جانب وفاقی حکومت نے ویکسین نہ لگانے والے ملازمین کی فہرستیں مرتب کرنا شروع کر دی ہیں۔ انٹرنیٹ براؤزنگ میں بہتری کے لیے گوگل، ایپل اور مائکروسافٹ ایک ہو گئے۔ دنیا بھر میں ٹیکنالوجی کے میدان میں ہونے والی تیز رفتاری میں 3 بڑی کمپنیوں مائکروسافٹ، گوگل اور ایپل کا بڑا حصہ ہے۔ بات سافٹ ویئر کی ہو یا ہارڈ ویئر کی، تینوں مختلف آپریٹنگ سسٹم رکھنے والے یہ تینوں ادارے ایک دوسرے کے روایتی حریف سمجھے جاتے ہیں۔ انفرادی طور پر یہ تینوں کمپنیاں اپنے صارفین کو بہتر سے بہتر خدمات اور مصنوعات فراہم کرنے کے لیے
तमाम वक्त कोशियां रहती हैं, लेकिन सार्फिन के लिए इंटरनेट ब्राउजिंग को मजीद बेहतर बनाने के लिए माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, एप्पल और मोजिला फायरफॉक्स मुश्तरका तौर पर एक नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। इसराइल की तारीख में पहली बार अरब पार्टी का हुकूमत में शमूलियत का इम्कान। हुकूमत बनाने के लिए 120 में से 61 सीटें दरकार थीं। इसराइल के गुज़िश्ता इलेक्शन में नेतन्याहू के मुखालिफ इत्तेहाद ने 57 सीटें हासिल की, जबकि हुक्मरान जमात और उसके इत्तेहादियों को 52 सीटों पर कामयाबी मिली। मुसलमान अरबों की जमात यूनाइटेड अरब पार्टी ने 4 सीटें हासिल की। इसराइल की आइंदा हुकूमत में मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र की जमातें तो शामिल होंगी ही, साथ में अरब पार्टी भी इसमें अहम किरदार अदा करेगी। मोटरवे पुलिस ने शाहराहों पर बगैर फिटनेस सर्टिफिकेट मुसाफिर गाड़ियों पर पाबंदी आयद कर दी। मोटरवे पुलिस ने फिटनेस सर्टिफिकेट गाड़ियों की फ्रंट स्क्रीन पर चस्पा करना लाजमी करार दे दिया। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।